बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि मैदा सिर्फ उसी वक्त ख़राब होता है जब कोई बासी चीज़ खा ली जाए या फिर बाहर का खाना खाया जाए, लेकिन हकीकत इससे कहीं ज़्यादा मुख्तलिफ है। मैंने अपने क्लिनिक में सैकड़ों मरीज़ देखे हैं जो ये कहते हैं कि डॉक्टर साहब, मैं तो बाहर का खाना ही नहीं खाता, तो फिर भी मेरा मैदा ख़राब है। जब मैं उनसे उनकी रोज़मर्रा की छोटी छोटी आदतों के बारे में पूछता हूँ तो असल वजह सामने आ जाती है। वो आदतें इतनी मामूली लगती हैं कि कोई उन्हें बीमारी की जड़ समझता ही नहीं। यानी खाने के फौरन बाद चाय पीना, खाना खाते हुए मोबाइल देखना या रात को देर तक जागना, ये सब मैदा को अंदर ही अंदर कमजोर करती रहती हैं और हमें पता भी नहीं चलता। आज के इस प्रोग्राम में मैं आपको 10 ऐसी खामोश खराबियां या आदतें बताऊंगा जो आपका मैदा खराब कर रही है। मुमकिन है इनमें से कई आदतें आपके अंदर भी रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा हो, इसीलिए प्रोग्राम को ध्यान से गौर से देखें, आखिर तक देखें। प्रोग्राम के आखिर में मैं आपको इन तमाम मसाइल के लिए बेहतरीन नुस्खाजात भी बताऊंगा। पहले नंबर पर हम जो गलती करते हैं वो ये कि खाना खाने के फौरन बाद चाय पीना। ये गालिबन सबसे आम आदत है जो हमारे मुआशरे में तकरीबन हर घर में पाई जाती है। खाना खत्म होते ही चाय का कप सामने आ जाता है, लेकिन असल मसला ये है कि चाय में मौजूद टेनन नामी मादा खाने में मौजूद आयरन और दीगर अहम विटामिन्स और मिनरल्स के जज़ब होने के अमल में रुकावट डालता है। इसके अलावा खाने के फौरन बाद चाय पीने से मैदा में तेजाबियत बढ़ जाती है, जिससे बदहजमी और गैस की शिकायत होती है। बेहतर ये है कि खाने और चाय के दरमियान कम से कम 1 घंटे का वक्फा रखा जाए। दूसरी जो हमारे अंदर आदत पाई जाती है वो ये है कि खाना हम जल्दी जल्दी खाते हैं, बगैर चबाए खाते हैं। आजकल की मसरूफ जिंदगी में लोग खाना खाते नहीं बल्कि निगलते हैं। जल्दी जल्दी खाना खाने से हमारे हाजमा के पूरे निजाम पर मनफी असर पड़ता है। हाजमे का अमल दरअसल मुंह से शुरू होता है। जब हम खाने को अच्छी तरह चबाते हैं तो थूक में मौजूद एंजाइम्स खाने को तोड़ने का अमल शुरू करते हैं, जिससे मैदा पर बोझ कम पड़ता है। लेकिन जब हम खाना जल्दी में खाते हैं, बड़े बड़े नवालों में निगला जाता है, तो मैदा को ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, जिससे गैस, बदहजमी, पेट का फूलना और कब्ज की शिकायत जन्म लेती है। तीसरी गलती हम ये करते हैं कि खाना खाते वक्त मोबाइल या टीवी देखना या फिर बातें करना। ये आदत आज के दौर में तकरीबन हर उम्र के अफराद में पाई जाती है और इसका असर बहुत से लोगों की तवक्को से कहीं ज्यादा होता है। जब जहन मोबाइल या टीवी की तरफ मसरूफ होता है, बातों की तरफ मसरूफ होता है, तो दिमाग खाने पर पूरी तवज्जो नहीं देता। तिब की जुबान में हम इस कैफियत को माइंडलेस ईटिंग कहते हैं। इसके नतीजे में इंसान जरूरत से ज्यादा खा जाता है, क्योंकि दिमाग को ये सिग्नल देर से मिलता है कि पेट भर चुका है। ज्यादा खाने की ये आदत मैदे पर मुसलसल दबाव डालती है। चौथे नंबर पर हम खाने के फौरन बाद लेट जाते हैं। खास तौर पर रात के खाने के बाद फौरन लेटना एक ऐसी आदत है जो मैदे को नुकसान पहुंचाती है। खाना खाने के फौरन बाद जब हम लेटते हैं तो मैदा खाने को आगे धकेलने का अमल सुस्त कर देता है। इसके अलावा मैदे का तेजाब ऊपर की तरफ ग़िज़ाई नाली में वापस आ जाता है, जिसे एसिड रिफ्लक्स भी कहा जाता है। यही वजह है कि कुछ लोगों को रात के वक्त सीने में जलन, खट्टी डकारों की शिकायत होती है। बेहतर यही है कि खाने के कम से कम 2 घंटे के बाद ही लेटा जाए। 5वें नंबर पर हमारे अंदर जो आदत पाई जाती है वो है पानी की कमी। बहुत से लोग दिन भर में मुनासिब मिकदार में पानी का इस्तेमाल नहीं करते। ये आदत आहिस्ता आहिस्ता हाजमे के पूरे निजाम को मुतासर करती है। पानी ना सिर्फ खाने को हजम करने में मदद देता है बल्कि आंतों की हरकत को भी रवां दवां रखता है। जब जिस्म में पानी की कमी होती है तो कब्ज की शिकायत पैदा होती है। फुजला आंतों में ज्यादा देर तक पड़ा रहता है, जो मुस्तकिल कब्ज को जन्म देता है। अगले नंबर पर हमारी जो खराब आदत है वो ये है कि बहुत सारे लोग नाश्ता को स्किप कर देते हैं, नाश्ता नहीं करते। सुबह का नाश्ता ना करना एक ऐसी आदत है जो बज़ाहिर मामूली है, लेकिन इसके असरात देर पा होते हैं। रात भर के फाके के बाद जब सुबह मैदा खाली रहता है तो मैदा में मौजूद तेजाब खाने की अदम मौजूदगी में मैदे की अंदरूनी झिल्ली पर असरअंदाज होता है। इसके अलावा नाश्ता छोड़ने से दोपहर के वक्त इंसान जरूरत से ज्यादा खा लेता है, जो मैदा पर भारी बोझ डालता है। 7वें नंबर पर जहनी दबाव, टेंशन या डिप्रेशन। ये एक ऐसी आदत है जिसे अक्सर लोग मैदे की खराबी
خرابی سے جوڑتے ہی نہیں، حالانکہ اس کا تعلق معدہ کے ساتھ گہرا ہوتا ہے۔ دماغ اور معدہ ایک دوسرے سے براہ راست جڑے ہوتے ہیں، جسے طب کی زبان میں گٹ برین ایکسس کہا جاتا ہے۔ جب ذہنی دباؤ بڑھتا ہے تو جسم میں ایسے ہارمون خارج ہوتے ہیں جو معدے کی تیزابیت کو بڑھا دیتے ہیں اور ہاضمے کے قدرتی عمل میں خلل ڈالتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ پریشانی کے دنوں میں معدہ کی خرابی کی شکایت کرتے ہیں۔ 8ویں نمبر پر میں ذکر کروں گا کہ پین کلرز کا بے تحاشا استعمال کرنا، بغیر ڈاکٹر کے مشورہ کے بار بار پین کلرز کا استعمال کرنا معدے کی اندرونی جھلی کو نقصان پہنچاتا ہے۔ پین کلرز کا مسلسل استعمال معدہ کی حفاظتی تہہ کو کمزور کر دیتا ہے، جس سے تیزابیت، جلن اور بعض اوقات زخم بھی بن جاتے ہیں۔ اس لیے کسی بھی دوائی کے مستقل استعمال سے پہلے اپنے معالج سے ضرور مشورہ کریں۔ 9ویں نمبر پر بہت زیادہ ٹھنڈی اور برفیلی اشیاء کا استعمال کرنا، خاص طور پر کھانے کے فوراً بعد ٹھنڈا پانی یا مشروب پینا ایک ایسی عادت ہے جسے اکثر لوگ معمولی سمجھتے ہیں۔ بہت زیادہ ٹھنڈی اشیاء معدے میں ہاضمے کے لیے انزائمز کی کارکردگی کو سست کر دیتی ہیں، جس سے کھانا ہضم ہونے میں زیادہ وقت لگتا ہے اور بھاری پن بھی محسوس ہوتا ہے۔ 10ویں اور آخری نمبر پر میں بات کروں گا کہ زیادہ دیر تک بیٹھے رہنا اور جسمانی حرکت نہ کرنا۔ آج کل کی طرز زندگی میں گھنٹوں بیٹھے رہنا عام ہو چکا ہے۔ جسمانی حرکت آنتوں کی قدرتی حرکت کو متحرک کرتی ہے۔ جب انسان زیادہ دیر تک بیٹھا رہتا ہے تو یہ حرکت سست پڑ جاتی ہے، یعنی آنتوں کی حرکت سست پڑ جاتی ہے، جس سے قبض، بد ہضمی کی شکایت ہوتی ہے۔ ایک تو اس میں یہ کریں کہ صبح نہار منہ نماز کے بعد خالی پیٹ 30 منٹ واک ضرور کریں، اور دوسرا رات کے کھانے کے 30 منٹ کے بعد 10 سے 15 منٹ ہلکی پھلکی چہل قدمی ضرور کریں۔ بظاہر دیکھنے میں آج کی یہ 10 عادتیں معمولی لگتی ہیں، لیکن جب روزانہ کی بنیاد پر ان کو دہرایا جائے تو پھر معدے کی صحت پر گہرا اور دیر پا اثر ڈالتی ہیں۔ خوش قسمتی سے ان میں سے زیادہ تر عادتوں کو معمولی سی توجہ اور تھوڑی سی نظم و ضبط کے ساتھ بدلا جا سکتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں علاج کی طرف۔ آج میں نے آپ کو جو عادتیں بتائی ہیں، ان عادتوں کے نتیجہ میں پیدا ہونے والی عمومی جو علامات ہیں ان میں گیس، تیزابیت، بھاری پن، بد ہضمی اور قبض کی شکایت ہوتی ہے۔ اس کے لیے پہلے نمبر پر میں ذکر کروں گا نکس وومیکا۔ اس کو آپ نے 30 میں لینا ہے۔ یہ دنیا کی معدہ کی گیس کی چوٹی کی دوائی ہے۔ یہ ایسے لوگوں کے لیے انتہائی مفید ہے جو جلدی تیزی میں کھانا کھاتے ہیں، باہر کے کھانے کھاتے ہیں، چٹپٹے کھانے کھاتے ہیں، کھانے کا معمول بے قاعدہ ہے، ذہنی دباؤ اور ٹینشن رہتی ہے، قبض کی شکایت رہتی ہے، تو ایسے لوگ نکس وومیکا 30 اس کے 5 قطرے دن میں 3 مرتبہ استعمال کریں۔ دوسرے نمبر پر میں ذکر کروں گا کاربوویج کا۔ اس کو بھی آپ نے 30 میں لینا ہے۔ اس کی جو اہم علامات ہیں وہ یہ ہے کہ کھانے کے بعد گیس بھر جاتی ہے، پیٹ پھول جاتا ہے، جب ڈکار آتے ہیں تو اس سے وقتی آرام ملتا ہے۔ ایسے تمام لوگوں کے لیے کاربوویج 30 بہت ہی مفید دوائی ہے۔ اگر آپ کے اندر دونوں دوائیوں کی علامات پائی جاتی ہیں تو آپ دونوں دوائیاں اکٹھی بھی استعمال کر سکتے ہیں، مطلب دونوں کے 5 قطرے دن میں 3 مرتبہ 1 گھونٹ پانی میں استعمال کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک دوائی بتاتا ہوں نیٹرم فاس۔ اس کو آپ نے 6x میں لینا ہے۔ ان دونوں ادویات کے ساتھ یہ دوائی بھی آپ ضرور استعمال کریں، انشاءاللہ سونے پہ سہاگا ہوگا، بہت ہی مفید رزلٹ آپ کو ملیں گے۔ اس دوائی کی جو علامات ہیں اس میں یہ ہے کہ کھٹے ڈکار آتے ہیں، معدہ کی تیزابیت، معدہ کا بھاری پن، جلن کا ہونا، ایسی تمام علامات میں نیٹرم فاس 6x بہت ہی اچھی دوائی ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام 10 خطرناک عادتوں کے اوپر۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری معدہ اور آنتوں کی صحت سیریز میں اسی طرح آسان اردو زبان میں اور تحقیق پر مبنی آپ کو پروگرام ملتے ہوں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک فوراً ملتی رہے۔ اگلے پروگرام میں ہم بات کریں گے بھوک کیوں نہیں لگتی، اس کی وجوہات کیا ہیں، اس کا علاج کیا ہے، وہ اگلے پروگرام میں ہم بتائیں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنے اہل خانہ اور اپنے دوستوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، والسلام۔